अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग स्पॉट के साथ मैं हूँ अफशीन कुरैशी और मैं हूँ आपका मेजबान बिलाल खान। आज बड़ा एक अलग दिन है। क्यों अलग दिन है? चेहरे की मुस्कुराहट बता देगी। और ये मुस्कुराहट इसलिए है क्योंकि कल इतनी सारी हैपनिंग्स हुई हैं, मतलब एक के बाद एक गुड न्यूज़, एक के बाद एक गुड न्यूज़। ये वो वाली गुड न्यूज़ नहीं जो आप समझ रहे हैं, ये वो गुड न्यूज़ है जिससे मुल्क की बेहतरी होगी। कल सबसे बड़ी खबर थी, सबसे बड़ी, मतलब आपके लिए एक प्राउड मोमेंट होता है, एक एहसास था कि आपने एक तो जंग जीती, उसके बाद इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको सपोर्ट किया, भारत को मुंह की खानी पड़ी और पूरी दुनिया में जलील हो रहा है और मजीद तिलमिला रहा है कि और ये क्या हो गया? साथ जिस शख्स ने, जिसका सारा दारोमदार है पूरे प्लान को एग्जीक्यूशन के अंदर सारी चीजें, उस शख्स को एक एजाज मिला है जो कि फील्ड मार्शल अयूब खान के बाद ये दूसरा एजाज है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, अब आर्मी चीफ नहीं, फील्ड मार्शल है। ना ये किसी को सल्यूट करेंगे, ना किसी के सल्यूट का जवाब देंगे। ये 5 स्टार जनरल बन चुके हैं। मजेदार बात ये कि इससे बड़ा ओहदा होता नहीं है पूरी हमारी ब्यूरोक्रेसी के अंदर, पूरी हमारी पार्लियामेंट के अंदर, हर जगह पे। और एक बड़ी खास बात, इनके हाथ में हमेशा स्टिक है ना, वो स्टिक को अपने सीने पे लेकर आएंगे तो सीने पे लाने का मतलब वो कि आपके सल्यूट का जवाब दिया उन्होंने। मतलब आप अल्लाह के अलावा किसी को सल्यूट नहीं करेंगे। ये अच्छा, फैसल वाबदा को मैंने बयान सुना है, उन्होंने कहा ये ताहयात फील्ड मार्शल होंगे, ये ओहदा ताहयात। बिल्कुल ऐसे ही ये ओहदा ताहयात होता है। वन ऑफ द बेस्ट थिंग आई हैव एवर सीन इन माय लाइफ। मतलब हम तो सुनते आते थे फील्ड मार्शल के जो है वो ओहदे के बारे में। इसी जिंदगी में जंग भी देख ली, इसी जिंदगी में जंग भी जीत ली, इसी जिंदगी में फील्ड मार्शल भी देख लिया। अब लगता है कि नहीं मरे हमारे दुश्मन, कोई बात नहीं। बहरहाल अफशीन जहां मौजूद होती है तो अफशीन बात का आगाज करती है अच्छी बात से। जब तक अच्छी बात नहीं करती अफशीन बात ही नहीं करती। अफशीन, आज की अच्छी बात क्या है? आज की अच्छी बात यह है कि आप जिंदगी में सबसे बड़ी कामयाबी ये है हमारी कि आप अपनी मुश्किलात का सामना करने के आप में बहादुरी से करें और हर नाकामी से आप कुछ ना कुछ सीखें, क्योंकि हर कदम आपको अपने मकसद के करीब ले जाता है। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। और दूसरी चीज ये कि जो टेक्निकल स्टाफ है वो भी बड़ा प्यारा है। अगर वो प्रॉम्प्टर को सही कर दे जो उसके ऊपर मसला हो रहा है तो वो भी बड़ी प्यारी चीज होती है, क्योंकि प्रॉम्प्टर ऐसी चीज होती है जिसके ऊपर हमारी बहुत खास चीजें, बातें लिखी होती है। थैंक यू वेरी मच। इतने काम के लड़के हैं ये, इतने काम के लड़के, मैं कह रहा हूँ ना, इन लड़कों से चैनल चलता है। ये चैनल जो है ना, वो ये खास लोग हैं, कुछ ना फरिश्ते नजर नहीं आते काम करते हुए, लेकिन काम बड़ा अच्छा करते हैं। वेल, थैंक यू वेरी मच। वाकई ये बात सही की अफशीन ने। ये बात जो है वो हमें याद दिलाती है कि मुश्किलात सिर्फ हमारे अज़्म को मजबूत बनाने का मौका होती हैं। जिंदगी में दरपेश मुश्किलात और नाकामियां हमें कमजोर नहीं करती, बल्कि ये हमारे अज़्म, हौसले को मजीद मजबूत करती चली जाती है। बिल्कुल, जब हम मुश्किलात का सामना करते हैं और इनसे सीखते हैं तो हम अपनी ज़ाती नशोनुमा की तरफ एक कदम और बढ़ाते हैं। इसका मतलब ये है कि हर नाकामी या चैलेंज हमें बेहतर इंसान बनने और अपने मकासद तक पहुंचने में मदद फराहम करता है। यानी कि अगर आपको कोई सेटबैक भी आया है लाइफ में तो वो आपको इसलिए नहीं आया कि आप मजीद मायूस होकर और पीछे चले जाएं, बल्कि वो एक स्टेप फॉरवर्ड है कि अच्छा, आपको यहाँ पर ये सेटबैक आया, अब आप ये सीखें उस गलती से कि आप कहाँ गलत थे, कहाँ ये आपके साथ परेशानी क्यों आई, और उसको ओवरकम करके मजीद बेहतर खुद को इम्प्रूव करके आगे बढ़े। अब मैं आपकी सारी चालाकियां समझ गया हूं। अब मुझे पता चला ये अच्छी बात है आप कहाँ से पिक करती हैं। ये अच्छी बात मुझसे ही पिक करती हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लोगों, व्यूअर्स जो हमारे हैं वो समझदार हो गए। कल मैंने एक बात कही थी कि जिंदगी में या तो आप जीतते हैं या फिर सीखते हैं। जो परेशानी, जो मुश्किल आती है, उससे आप कहीं ना कहीं आपको सीखने का मौका मिलता है। अफशीन आज वही बात घुमा फिरा के बेहतरीन अंदाज में चिपकाई है। अफशीन, इस बात पे आपको खराज तहसीन पेश करते हैं, खराज अकीदत पेश करते हैं। बट जोक्स अपार्ट, बहुत अच्छी बात है कि जिंदगी के अंदर जो परेशानी, जो मुश्किल आती है, जो अप एंड डाउन आते हैं ना, जो हर्डल्स आते हैं, वो हर्डल्स हमें कहीं ना कहीं आगे पुश करते हैं कि आगे जाने के लिए। वहां हम स्टक नहीं हो जाते, वहां हम रुक नहीं जाते। लेकिन अफशीन, एक चीज बहुत अफसोसनाक है, बहुत बातें हैं, बहुत सारे मामलात हैं, अच्छी खबरें भी, लेकिन एक बड़ा मसला है दर्दनाक। वो ये है कि आंख खोलो तो लोड शेडिंग, सोने लगो तो लोड शेडिंग, सांस लो तो लोड शेडिंग, ना लो तो लोड शेडिंग, कुछ भी कर लो। और आप देखिए ना, गर्मी कितनी है, ऐसे में लोग बिलबिला जाते हैं लोड शेडिंग में। कराची में ये बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है और मुख्तलिफ इलाकों में एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग ने अवाम की जिंदगी अजीरन कर दी है। अवाम शदीद गर्मी के मौसम में जारी इस लोड शेडिंग से बिलबिला उठे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और इसी हवाले से हम ज़रा सा जान लेते हैं इस वक्त शहर की ताज़ा तरीन सूरत हाल जो है। हमारे जो नुमाइंदे हैं जुनैद फ़िरोज़, वो इस वक्त एक ऐसे मुकाम पर मौजूद हैं जहाँ पर
अच्छा ठीक है, हमारे साथ जो है वो ऑन कॉल मौजूद है हमारे साथ जुनैद फिरोज, और जुनैद को हम वेलकम करते हैं। गुड मॉर्निंग जुनैद, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जुनैद। वालेकुम अस्सलाम। जुनैद, आप ये बताएं कि सुबह सवेरे आप उठे हुए हैं, शुक्र है आपके पीछे तो बल्ब जल रहा है, इसका मतलब लोड शेडिंग वहाँ तो नहीं हो रही जहाँ आप बैठे हुए, लेकिन शहर भर की सूरत हाल क्या है? हीट वेव है, इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, तापमान बढ़ चुका है और लोड शेडिंग भी बढ़ रही है गैर एलानिया तौर पर। अपडेट्स क्या है? अभी तो सूरत हाल की अगर बात की जाए तो कराची की सूरत हाल काफी खराब हो चुकी है लोड शेडिंग के हवाले से। आवाम जो है दोहरी अजियत का जो शिकार है। एक तरफ गर्मी उनको काफी सता रही है क्योंकि हफ्स का आलम है, मौसम उम्मीद अच्छे होने की उम्मीद जो है वो कर रहे हैं और दुआएं भी कर रहे हैं कि मौसम अच्छा हो जाए, मगर दूसरी तरफ जो के इलेक्ट्रिक है वो किसी तौर पर मारने के लिए तैयार नहीं है। एलानिया तो लोड शेडिंग हो रही है मगर उसके साथ साथ गैर एलानिया लोड शेडिंग भी हो रही है, कई कई घंटों की हो रही है, जिसकी वजह से शहरी को भी काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जब इस हवाले से कलेक्टर हुकाम से बात की जाती है तो उसका कहना है कि जिन इलाकों में लोड शेडिंग की जा रही है वहां पर ओवर बिलिंग है, यानी कि बिल जो है वो भरे नहीं जा रहे हैं। तो शहरी का कहना है कि जो बिल नहीं भर रहे हैं उनकी बिजली काटी जाए, जो बाकायदा तौर पर भर रहे हैं उनकी भी जो है वो असियत में मुब्तला है इस हवाले से, क्योंकि उनको भी लोड शेडिंग का अजाब जो है झेलना पड़ रहा है। तो कराची के जो मकामात है, मुख्तलिफ मकामात जिन पे लियाकताबाद है, नाज़ाबाद है, पापोश नगर है, न्यू कराची है, सरजानी टाउन है, सदर टाउन है, लाइस एरिया है और दीगर मकामात है, वहां पर दिन के औकात में सब गर्मी में लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। इसके साथ साथ रात के औकात में भी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से लोग शदीद अजियत में मुब्तला हो रहे हैं। हम देख रहे हैं कि कराची में रोजाना की बुनियाद पर एहतिजाज तो हो रहे हैं बिजली और पानी की अदम फराहमी पर, लेकिन वो सिर्फ एहतिजाज जो है उस पर कोई जू नहीं दिख रही है कलेक्टर हुकाम पर। उनका कहना है कि एलानिया गैर एलानिया लोड शेडिंग सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा, क्योंकि जब तक लोग बिल नहीं भरेंगे इनको इसी तरह अजियत से दो चार होना पड़ेगा। अच्छा ये बताइएगा कि सिंध असेंबली ने जो चीफ के इलेक्ट्रिक हैं उनको बुलाया है, उनसे जवाब तलब किया गया है, उसके हवाले से क्या अपडेट्स हैं? अभी तो देखिए, इससे पहले भी जो है वो अपोजिशन लीडर की जानिब से कलेक्टर हुकाम को तलब किया गया था, यकीन दहानी करवाई गई थी कि अब गैर एलानी लोड शेडिंग नहीं होगी, जितनी लोड शेडिंग हो रही है उसका दौरानिया कम कर दिया जाएगा ताकि जो शहरी है उनको रिलीफ दिया जा सके। 2-4 दिन की ये बात थी, उसके बाद दोबारा सिलसिला शुरू हो गया। आज दोबारा अपोजिशन लीडर की जानिब से कलेक्टर के सीईओ है उनको मोनी सलवी उनको तलब किया गया है। दोबारा से कहा यह जा रहा है जराये की जानिब से कि 2-4 दिन का जो है वो उनको रिलीफ जरूर फराहम किया जाएगा, लेकिन लोड शेडिंग का सिलसिला उसी तरह जारी रहेगा, बल्कि लोड शेडिंग के में इजाफा भी मुतवक्के जो है वो किया जा रहा है। आज जो बुलाया गया है, कहा यह जा रहा है कि इनकी थोड़ी सी जो सरजनिश की जाएगी ताकि जो आवाम जो उनको ज्यादा से ज्यादा रिलीफ दिया जा सके, लेकिन कलेक्टर हुकाम का कहना है कि जब तक बिल पेड नहीं किए जाएंगे आवाम को किसी तौर पर रिलीफ नहीं मिल सके। ठीक है जुनैद, आपकी मौजूदगी का फायदा उठा लेते हैं। एक बात और बताइएगा, सैयद मोनिस अब्दुल्ला अलवी साहब जो इस वक्त चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, तो इनको तलब तो कर लिया गया, लेकिन पिछले साल भी यही मसला था, उससे पिछले साल भी ये मसला था। हमें लगता है कि जब से हमारी पैदाइश है तो के ESC से के इलेक्ट्रिक का सफर तय हुआ, कुछ बेहतरी के लिए तय किया गया था। फिर इस शहर ने एक हीट वेव देखी है जिसके अंदर सबसे ज्यादा जाने कराची ने उस साल जाया की हैं, नुकसान उठाया है। तो अब कुछ प्रिकॉशंस करने चाहिए थे। ये 3 महीने होते हैं कराची के अंदर सबसे गर्म गुजरते हैं, मई, जून और जुलाई के। तो इन 3 महीनों के लिए कोई काम नहीं किया गया? कोई तर्जुमान से बात हुई आपकी? तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने कोई वजाहत की कि या सिर्फ यही मलबा डाल दिया कि लोग बिल पे नहीं कर रहे हैं, इसकी वजह से हम ये मलबा सब पर गिराएंगे? हाँ। अभी तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इससे पहले भी सीईओ के इलेक्ट्रिक को तलब किया गया था, काफी सरजनिश की गई थी उनकी। उन्होंने कहा था कि लोड शेडिंग के दौरान कम कर दिया जाएगा, 2 से 4 दिन के लिए दौरान कम किया गया, उसके बाद दोबारा लोड शेडिंग हो गई। बार हम इलेक्ट्रिक के जो तर्जुमान उनसे बात करते हैं कि जो 3 महीने होते हैं इस पे आप ये काम क्यों नहीं करते, तो उनका कहना है कि जिन इलाकों में हम काम करने जाते हैं वहां पर शदीद मज़ामत का सामना आवाम की जानिब से किया जाता है, उन पर जो है वो तशद्दुद भी किया जाता है, उसकी गाड़ियों पर पथराव भी किया जाता है, जिसकी वजह से काम करने में उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अब कहा यह जा रहा है कलेक्टर की जानिब से कि उन इलाकों में पुलिस की और रेंजर्स की नफरी जो है वो तलब की जाएगी उन इलाकों में, ताकि काम किया जाए और कम से कम जो लोड शेडिंग की जाए। इस पर अब अमल दरामद कब तक होता है ये देखना होगा।
بالکل دیکھیے عوام تو مشتعل ہوں گے ہی نا، کیونکہ جن علاقوں میں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اس میں ہر کوئی تو ایسا نہیں ہوگا کہ وہ بل پے نہ کرے. کوئی بل پے نہیں کرنے کی استطاعت رکھتا ہوگا تو کوئی بل پے کرتا ہوگا، لیکن بجلی سب کی کٹتی ہے، تو اس طرح سے احتجاج بھی ہوتا ہے. بہرحال اس پر ہم مزید بھی بات کریں گے. شکریہ اس وقت کے لیے جنید فیروز، آپ نے ہمیں شہر کی صورتحال کے حوالے سے بتایا. جو بجلی اور لوڈ شیڈنگ ہے میرے خیال میں وہ اتنا بڑا، کیونکہ آپ دیکھیں نا پی آئی بی میں میں نے اکثر دیکھا ہے احتجاج ہو رہا ہے، ٹائر جلا رہے ہیں، ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے، لوگوں کو روکا جا رہا ہے کہ آپ بھی آگے نہیں بڑھیں گے کیونکہ ہم لوگ بھی یہیں اسٹک ہیں، اور ہمارے یہاں اگر بجلی نہیں ہے تو اس کی وجہ سے پانی نہیں آ رہا، اور ہمارے فریج میں سب کنیکٹڈ سامان ہے، خراب ہو سارے رہا ہے. گھر کے جو آپ کے الیکٹرک اپلائنسز ہیں وہ کنیکٹڈ ہیں. آپ کے جو ہارس پاور مشین ہوتی ہے، موٹر جو ہوتی ہے جس سے ٹنکی میں پانی چڑھتا ہے وہ کنیکٹڈ ہے، آپ کے پنکھے کنیکٹڈ ہیں، آپ کی لائٹس کنیکٹڈ ہیں، آپ کے فریج کنیکٹڈ ہیں، آپ کی ساری چیزیں کنیکٹڈ ہیں، جس کی وجہ سے وہ ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہیں اور پھر اس گرمی کے اندر بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. سی ای او کے الیکٹرک ہیں تو ان سے ایک ہی ہماری درخواست ہے، اور درخواست ہی کر سکتے ہیں کیونکہ حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ایسی صفوں میں بیٹھے ہوئے، مجھے نہیں سمجھ میں آتا یہ معاہدہ کیوں اتنا بہترین طریقے سے رینیو ہو گیا. اس وقت کہا جا رہا تھا اس کو روکیں گے، ہر حکومت میں آتے ہیں اور ہر حکومت کے پتہ نہیں کیا مفادات ہیں یا پھر ڈیپ ڈاؤن جا کے کیا چیز ہیں. اٹس اوکے، وی آر ناٹ گونا کرٹیسائز یو، لیکن بات یہ ہے کہ تھوڑا سا خیال کریں لوگوں کا، اور تھوڑی سی گرمی میں تو بالکل خیال کرنا چاہیے. اچھا کچھ تو پہلے تو لوگ جنریٹر کی طرف جاتے تھے، ایک آلٹرنیٹو عوام نے خود ڈھونڈ لیا. پانی نہیں ہے تو ٹینکر ڈلوا لیا، بجلی نہیں ہے تو اب اپنے گھر پہ سولر پلیٹس لگوا رہے ہیں، تو اس سے ایٹ لیسٹ 2 پنکھے چل جاتے ہیں. جس دوران میں لائٹ چلی جاتی ہے اس دوران میں وہ سولر پلیٹس کام آتی ہیں، وہ سولر کے ذریعے جو ان کے 2 پنکھے چل جاتے ہیں، وہی اس وقت ہمیں لگتا ہے کہ کچھ ایسی صورتحال میں کچھ ہوا کا جھونکا ہوتا ہے. وہ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کبھی ہم نے بجلی کا بل نہ بھرا ہو، اور یہ بھی یاد نہیں پڑتا کہ بجلی کا بل زیادہ آ جائے تو ہم نے کبھی اس کو اسکپ کیا ہو. لیکن یہ کون لوگ ہیں کہ جو بجلی کا بل نہیں بھرتے اور یہ کہ الیکٹرک والے جانے سے بھی ڈرتے ہیں؟ بہرحال اس کے اوپر بڑی ایک طویل گفتگو ہو سکتی ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے آنے والے دنوں کے اندر جیسے جیسے یہ معاملہ نہیں سلجھے گا. لیکن اگین ایک بڑی خوبصورت سی خبر کہ حکومت نے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دے دی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اہم فیصلہ کیا گیا. اور دشمن کو شکست فاش دینے اور آپریشن بنیان مرصوص کی اعلیٰ حکمت عملی پر جنرل عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے. نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی مدت ملازمت پوری ہونے پر خدمات جاری رکھنے کا بھی متفقہ فیصلہ کیا گیا ہے، اور آپریشن بنیان مرصوص کے غازیان اور شہداء کو اعلیٰ سرکاری ایوارڈ سے نوازا جائے گا. بالکل ایسے ہی وفاقی کابینہ کے اجلاس کا اعلامیہ جاری ہو چکا ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہے وہ اس عہدے پر اب فائز ہو چکے ہیں، اور اب جو ہے یہ 5 اسٹار جنرل ول بی کالڈ. اور جو وفاقی حکومت ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، وزیر اعظم صدر کی ملاقات اور مشترکہ طور پر فیصلہ، اور پھر فیصلے کے بعد اس عہدے پر انہیں فائز کر دیا گیا ہے. اور یہ آج کی مطلب آپ کو جو میں بتا رہا ہوں سب سے خوبصورت ایک خبر ہے. اور آگے بھی اگر بڑھیں تو اگر اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر کی بات کریں، آصف علی زرداری سے وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات ہوئی. وزیر اعظم نے صدر مملکت کو جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دینے کے فیصلے سے متعلق اعتماد میں بھی لیا، جبکہ صدر مملکت نے کہا کہ جنرل عاصم منیر نے مادر وطن کا کامیابی سے دفاع کیا. اور بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے پر جنرل عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی کے مستحق ہیں. بے شک مستحق ہیں، کیونکہ ہم نے 71 کی جنگ دیکھی، ہم نے 65 کی جنگ دیکھی، اور سب میں آپ نے سب دیکھی ہیں. لیکن جو ہے یہ والی جنگ جو ہم نے دیکھی، یہ والی جنگ جو ہم نے دیکھی ہے، وہی میں پریشان ہوں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے فتح، اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح نصیب کی ہے، اور سب جنرل عاصم منیر کی مرہون منت ہے. انہوں نے اس طرح سے اپنی فوج کی ٹریننگ کی ہے کہ اور جس طرح سے انہوں نے یہ جنگ میں کردار نبھایا ہے، اس کے لیے پوری قوم جو ہے ہمیشہ ان کے مرہون منت رہے گی، اور ہمیشہ جو ہے وہ قوم جو ہے اس کے لیے ان کی احسان مند رہے گی.
ٹھیک ہے، ہم ذرا سا اس پر بھی آگے بھی بڑھیں گے، لیکن ایک سوال یہاں پر ہے کہ جب یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی تو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا بھی بیان سامنے آیا، وہ بھی میں ذرا چاہوں گا کہ سامنے رکھ لیں کہ یہ اعزاز قوم کی امانت ہے جس کو نبھانے کے لیے لاکھوں عاصم بھی قربان ہیں۔ فیلڈ مارشل کا اعزاز ملنے پر اللہ کا شکر گزار ہوں، جبکہ عاصم منیر صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ یہ اعزاز پوری قوم، افواج پاکستان، خاص کر سول اور ملٹری شہداء اور غازیوں کے نام وقف کرتا ہوں۔ یہ انفرادی نہیں بلکہ افواج پاکستان اور پوری قوم کے لیے اعزاز ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے قوم کا شکریہ بھی ادا کیا، یعنی کہ انہوں نے اپنے آپ کے لیے کریڈٹ نہیں لیا بلکہ اس کو کریڈٹ کو سب کو انہوں نے اعزاز کیا ہے۔ اسی پر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر بھی موجود ہیں۔ جی ہمیں ذرا سا بتائیے کہ ٹیکنیکل ٹیم کے ہمارے ساتھ موجود ہے اسد محمود صاحب تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، وہ اس پر ہم سے بات کریں گے۔ اسد محمود صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ صدر مملکت وزیر اعظم شہباز شریف کی فیلڈ مارشل عاصم منیر کو مبارکباد دی ہے انہوں نے، اور فیلڈ مارشل کے عہدے پر عاصم منیر فائز ہو چکے ہیں۔ یہ ایک تاحیات عہدہ ہوتا ہے، اس میں کوئی ایکسٹینشن وغیرہ کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے۔ آپ اس عہدے کو ملنے پر ان کو آپ کیا کہیں گے؟ یہ قائدانہ اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے انہوں نے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے چیف آف آرمی اسٹاف اینڈ ناؤ دی فیلڈ مارشل، ہم ان کو بہت بہت مبارک پیش کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے ان کا جو پیغام بھی انہوں نے دیا اس پروموشن کے اوپر یا یہ جو اعزاز ملنے کے اوپر، وہ بھی ایک کہتے ہیں کہ غیر متزلزل شخصیت جس کو اندر باہر ایک وطن کی محبت، وطن کے لوگوں کی محبت میں جی اس میں سمویابہ ہوتا ہے۔ تو بیسیکلی اٹ واز دیٹ میسج جو کہ انہوں نے دیا کہ ایک نہیں، یہاں تو لاکھوں جو عاصم منیر ہیں وہ اس ملک سے قربان ہے۔ بہت بڑا میسج ہے، بہت بہت ڈیپ میننگ والا ایک میسج ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے جو ان کی اوور آل میں کہوں گا کہ ایک اسٹریٹجک پلاننگ تھی کہ انڈیا کو کاؤنٹر کیسے کرنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سرخرو کیا، بلکہ اوور آل اس ریجن کو دیکھتے ہیں تو اس ریجن کی پوری انہوں نے حیت تبدیل کر دی ہے۔ جو آپ پالیٹکس کی بات کرتے ہیں، ریجنل اوور آل پاور کی بات کرتے ہیں، اور جس طریقے سے انڈیا کو پوری دنیا میں لیا جا رہا تھا، وہ تو ٹوٹلی اسپیکٹرم آپ نے تبدیل کر دیا۔ سرٹنلی اٹ از نوبڈی ایلس ادر دین فیلڈ مارشل عاصم منیر کی اگر ہم بات کریں، ہی از دی ون ہو ڈیڈ ایوری تھنگ، اور انہوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایک جگہ بھی ایسی نہیں تھی کہ جہاں اگر انڈیا کی کوئی اسٹیٹمنٹ آئی اس کو انہوں نے کاؤنٹر نہ کیا ہو اور پھر اس کا جواب دینے کے لیے بھی تیار رہنے کا نہ کہا ہو۔ اور اسد محمود صاحب، یہ کتنی بڑی کامیابی ہے کہ ہمارے سارے طیارے بحفاظت واپس آئے، اور ان کے سارے طیاروں کو ہم نے نشانہ بنایا، اور پاکستان بالکل بہت عزت کے ساتھ اس جنگ میں اس نے کامیابی حاصل کی۔ اور یہ اسٹریٹجک پلاننگ آپ نے جو بات کی، کتنی زبردست اسٹریٹجی تھی عاصم منیر صاحب کی کہ انہوں نے جو ہے نا، جو سائیکولوجیکل وارفیئر ہے، جو ان کا یہ بری بحری ہر ایک کو بالکل پلاننگ کے ساتھ لے کر چلے۔ بالکل آپ نے درست فرمایا، یہی سچویشن آپ نے دیکھی۔ اچھا، ایک اور بھی میں آپ سے عرض کروں گا، سر اس میں کوئی شک نہیں کہ اب جو بھی بیٹل یا اوور آل جو جنگیں اب جو شیپ لیتی جا رہی ہیں، تو اس کے اندر سے جو فضائیہ کی، فضائی قوت کی، چاہے اس کے اندر ان کے ایئر کرافٹ آتے ہیں، ان کے اپنے پاس جو اویلیبل اوور آل میزائلز ہوتے ہیں، اور پھر ساتھ ہی جو ڈرونز ہوتے ہیں، یہ کمبینیشن ہے، اور اس کمبینیشن کو جو آپ لیسر تب بناتے ہیں کہ جب آپ سمجھتے ہیں کہ ہر طرح کا اوور آل جو جامنگ سسٹم ہے وہ آپ کے پاس ایک لحاظ سے سپیریئر کوالٹی کا موجود ہے، کہ سیٹلائٹ موجود ہے، گراؤنڈ اسٹیشن موجود ہیں، اور ان کے کمبینیشن کے ساتھ۔ اور یہ ایسا نہیں ہوتا جب تک کہ آپ نے اس کی ایک نہیں، کئی دفعہ نہیں، سینکڑوں دفعہ آپ نے ریاست نہ کی ہوں، تو سب اس کے اندر سکسیڈ کرتے ہیں۔ دیٹ ایگزیکٹلی واٹ ہیپنڈ ود انڈیا، اور انڈیا کے ساتھ سرٹلی آپ نے جو کچھ کیا وہ تو پتہ ہی نہیں چلا۔ رفال والوں کو بھی میزائل آ کے طرف سے رہے ہیں، ایئر ٹو ایئر بھی اگر ہیں، اور وہ کس طریقے سے ان کو ایک لحاظ سے اٹیک کر رہے ہیں۔ دوسری چیز میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ جنرلی ہوتا ہے، ہم رفال جہاز کی بات کرتے ہیں، اس سے ہٹ کے بھی اگر آپ گراؤنڈ ریالٹیز کو بھی دیکھیں اور گراؤنڈ ٹرپس کو بھی دیکھتے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے کہ مطلب جو پوزیشن ایل او سی کے اوپر آپ یوں سمجھیں کہ 6 مئی سے پہلے کی تھی، آج تو وہاں پہ سچویشن ٹوٹلی تبدیل ہے۔
آپ مختلف جگہوں پہ ایون 11 کلومیٹر تک ایک لحاظ سے اندر چلے گئے ہیں، اور آپ نے جس طریقے سے تاک کے نشانے لگائے ہیں وہاں پر ان کی پوزیشن کے اوپر، تو یو کین میک آؤٹ کہ دی لیول آف پریپریشن جو کہ پاکستان آرمی کا تھا اگینسٹ انڈیا، وہی رہے جو وہ ڈومینیٹنگ جگہوں کے اوپر موجود تھے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجیے کہ باقی طرف سے صورتحال کیا ہوگی، چاہے ایئر فورس ہے چاہے نیوی کیا ہوگی. اچھا اسد صاحب، ایک چیز اور بھی ہے کہ اس وقت جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں، ان کو یہ جب عہدہ دیا گیا تو پڑوسی ملک میں ویسے ہی ایک ڈپریشن تھا، ایک فرسٹریشن تھی جو کانگریس کی طرف سے بھی نکل کر آ رہی تھی کہ یہ لوگ بھارت کس طرح سے جنگ ہارا ہے، کس طرح سے پیچھے بھاگا اپنے مورچے چھوڑ کر. اب یہ ایک اعزاز مل جانا، جنرل صاحب کے بارے میں پہلے ہی جو انڈین ٹی وی چینلز ہیں تو اس کے اوپر بتایا جاتا ہے یہ پاکستان کی ہسٹری کے سب سے خطرناک جرنل ہیں، یہ انڈیا ہیٹ پالیسی پر چل رہے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ مدرسے کا ہے، کچھ اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی تھیں تو ویسے ہی خوف زدہ تھے. اب یہ فیلڈ مارشل کا اٹ سیلف عہدہ ان کے لیے ایک اور اس وقت پریشانی کا باعث ہے. میں چاہوں گا ذرا اس کے اوپر بھی آپ کامنٹ کریں. ہاؤ ڈو یو سی دس تھنگ؟ بالکل میں آپ سے متفق ہوں. ایک تو ہمیں وی ڈونٹ ہیو ٹو گو ود بیسیکلی انڈین پروپیگنڈا، ان کے میڈیا کا پروپیگنڈا ایک لحاظ سے جیسے ہوتا ہے. مطلب آپ ماشاء اللہ عاصم منیر کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ ہی از دی ٹروسٹ فارم آف اے سولجر، جو اپنے ملک کے لیے کٹ مرنے کو، اور اگر ان کے نیچے اتنی بڑی فوج دی گئی ہے، شیروں کی فوج ہے، یہ ایئر فورس کی، نیوی کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو اس کو بالکل یہ ہر وقت لڑانے کے لیے تیار تھے. لیکن آپ یہ نوٹ کیجیے گا کبھی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے انڈیا کو وہ دھمکی نہیں دی جو کہ انڈیا پاکستان کو دیتا رہا. آپ نے ہمیشہ یہی کہا کہ اگر اس نے ہماری طرف غلط نظر سے دیکھا تو ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں. اگر وہ کسی طریقے سے حماقت کرتا ہے پاکستان پہ اٹیک کرنے کی تو ہم اس کو زندگی کا سبق پڑھائیں گے. یہ چیز آپ نے دیکھی، اور جس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اتنا ویل آرکسٹریٹڈ نہیں، ایک ویل کوآرڈینیٹڈ تھاٹ آؤٹ جو کہ اوور آل آپ نے جنگی ماحول کے اندر جو جنگی پھر آپ نے اسٹریٹجی دکھائی، اوور آل تو قائدانہ صلاحیت تو سرٹلی پیچھے آتی ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی، لیکن اسی طریقے سے اس کے اندر رہتے ہوئے جس طریقے سے آرمی، ایئر فورس اور نیوی نے آپریٹ کیا، آئی تھنک دیٹ از ریلی ریلی کمینڈیبل. یہ تو کبھی آپ سمجھتے ہیں ہندوتوا کی بات کریں، مودی کی بات کریں اور شیطانی قاعدہ کی بات کریں، وہ تو انہوں نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا تھا کہ پاکستانی اس طریقے سے حملہ آور ایک سے ہو جائیں گے. حملہ آور کیوں ہوئے؟ اپنے دفاع کے اندر ہوئے. تو دیٹ از سم تھنگ ویری ویری امپورٹنٹ. آپ نے کسی طرح سے کوئی پہل کسی چیز کے اندر نہیں کی، کوئی آپ نے انڈیا کے اوپر اٹیک نہیں کیا ٹل سچ ٹائم کہ انہوں نے کیا شروع کر دیا کہ یہ میزائل شہری علاقوں کے اوپر انہوں نے ٹارگیٹ کرنا شروع کیا. سرٹلی آپ نے تو جواب دینا تھا. 2 دن ڈرون آتے رہے، دیر واز نو وے آؤٹ، بٹ آپ سرٹلی آپ نے اس کو ایک لحاظ سے رپلائی کرنا تھا. اور ڈرون بھی انہوں نے سینکڑوں کی تعداد کے اندر انڈیا سے ایک لحاظ سے بھیجے ہیں. تو ان کا اب میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہوتا ہے انوینسیبل ہونا کہ ہمیں تو کوئی چھیڑ نہیں سکتا، ہمیں کوئی ٹیسٹ نہیں کر سکتا، ہمیں کوئی فتح نہیں کر سکتا. تو میرا خیال ہے آپ نے نریندر مودی کا ایک تو منہ پوری دنیا کے اندر اسپیشلی انڈیا کے اندر ایک لحاظ سے کالا کر دیا. ان کو سمجھ آ گئی کہ نہیں وے ڈو دے اسٹینڈ. ان کی اوور آل پریپیئرڈنیس ان کی آرم فورسز کی وہ بھی ایک لحاظ سے آپ کو نظر آ گئی کہ یہ گیدڑ بھپکیاں ایک لحاظ سے لگاتے تھے. ہم تو کہتے ہیں کہ ہمیں جو کچھ ہوا، ہمیں جو فتح ملی، یہ تو اللہ کی طرف سے ہے، ایک غیبی مدد تھی. ہم نے کبھی اس طریقے سے نہیں سوچا کہ نہیں ہمارے کوئی ایکسپینشنل ڈیزائنز ہیں کہ ہم نے آگے کا سوچنا، آگے حملہ آور کسی پہ ہونا ہے. نو، ناٹ ایٹ آل. اٹ واز آلویز انڈیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک نہیں، وہ سینکڑوں نہیں ہزاروں مرتبہ سوچے گا کہ وہ پاکستان پہ اٹیک کرنے جا رہا ہے. اینڈ لیٹ اٹ بی ویری کلیئر ٹو انڈین، یہ اس کے بعد اس طرح کی ان کو حماقت نہیں کرنی چاہیے. ان کو ایک اچھے پڑوسی کی طرح، اچھے بچے کی طرح بن کے رہنا چاہیے جیسے اس سے پہلے پاکستان ایک لحاظ سے بنا ہوا تھا. آپ سوچیں نا، پچھلے 24 سالوں سے جس طرح کی 24-25 سال ہو گئے، جو دہشت گردی کی مہم انڈیا نے شروع کی، جو دہشت گردانہ کارروائیاں آن دی بیہسٹ آف انڈیا پاکستان کے اندر ہو رہی تھی، 70-80 ہزار سے جانے ہماری ایک لحاظ سے ضائع ہو گئی. تو ساری چیز کے پیچھے تو انڈیا ہے. آپ نے تو کچھ بھی نہیں کیا، آپ نے صرف اپنے دفاع کے اندر اس کو تھوڑا سا جوڑا کہ لک یو ڈو سم تھنگ وی آر پریپیئرڈ ٹو ٹیک یو آن. اچھا سر، آپ جو ہے ساختار کے دورے چین کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ جو پاکستان اور چین کا اشتراک ہے اس کو آپ کے بارے میں آپ کیا رائے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ یہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ بڑا ہیپی نوٹ کے اوپر یہ ایک لحاظ سے دورہ ہے.
वो जो कोऑर्डिनेशन एक लिहाज से आपने देखी ड्यूरिंग इस सारे चीज़ों के अंदर इंडिया और पाकिस्तान और चाइना की, और फिर चाइना ने जिस तरीके से अपना ये कहते हैं कि गैर मकसद तरीके से उनकी जो स्टेटमेंट थी कि दे आर एक्चुअली स्टैंडिंग विद पाकिस्तान, आई थिंक दिस इज रियली रियली कमेंडेबल। और नेचुरली अब आप आगे देखना है आपने कि आगे कैसे लेके चलना है। अफगानिस्तान और चाइना का आपस में बड़ा करीबी राब्ते हैं बिल्कुल, और लाइक चाइना और पाकिस्तान एक साथ खड़े हर जगह के ऊपर होते हैं। और अब तो आप ये कह सकते हैं ना कि अब ये अगर इंडिया की तरफ से कोई शरारत होती है तो बेसिकली वो तो कहानी खत्म होगी ना, क्योंकि ये दो फ्रंट्स के ऊपर ये जंग लड़ने के लिए तैयार हैं। अभी तो उनको समझ ही नहीं आ रही, वो आप जैसे सवाल भी आपने किया था कि ये तो बस अब वो क्या सराई करते रहेंगे कि इन्होंने एक्चुअली करना क्या है। तो मकसद है कि दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज इसके अंदर जो मेरा ख्याल अफगान वज़ीर ख़ारजा जो है वो भी वहाँ पर मौजूद हैं कि वहाँ पर बैठे सारी चीज़ों को देखें और देखें ना चाइना ना पाकिस्तान किसी तरह का कोई जिसको कहते हैं तौसी पसंदाना किसी मुल्क के ऊपर अटैक करने की किसी तरह के कोई अज़ाइम नहीं है। हाँ, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि अगर किसी सूरत के अंदर वो चाइना की साइड पे या फिर पाकिस्तान की साइड के ऊपर इंडिया अगर कोई शरारत करता है तो इससे ज़्यादा उनको सख्त जवाब दिया जाएगा। प्रॉबेबली यही सारी चीज़ें हैं जो कि डिस्कशन एक लिहाज से आएंगी। आप देखते हैं कि आपका इतना जो कोऑपरेशन था उसके अंदर और कौन कौन से रास्ते बनते हैं, किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, ये सारी चीज़ें अंडर डिस्कशन सेटली आएंगी। और मैं समझता हूँ कि चाइना और पाकिस्तान बड़े मजबूत अलाय हैं इस रीजन के अंदर, और किसी सूरत के अंदर भी अब जो सिचुएशन बनी है, पाकिस्तान ने जियोपॉलिटिकली जो स्ट्रेंथ गेन की है, मैं समझता हूँ कि उसको अंडरमाइन अब कोई एक लिहाज से नहीं कर सकता। थिंग्स आर गोइंग टू बी वेरी वेरी डिफरेंट फॉर पाकिस्तान एंड दिस रीजन। चलें, बहुत शुक्रिया असीस साहब आपके वक्त का और आपके तज्जिए का। अब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को इस ओहदे पर फाइज होने के बाद भारत के अंदर जो खलबली मची है और भारत के अंदर जो इस वक्त परेशानी का एक समा है और जो काले बादल मंडरा रहे थे अब वो बरसना शुरू हो गए हैं और अब आंधी और तूफान के साथ बरस रहे हैं और ये इनकी आंखों से जो आंसू निकल रहे हैं, ये जरा एक अच्छा मैं देखती हूँ कि मतलब हमें वी आर प्राउड के जिस तरह उन वहाँ पर कहा जा रहा है ये मदरसे के से पढ़े हुए हैं, तो हम इस चीज़ पर फ़ख्र महसूस करते हैं कि हमें एक ऐसे लीडर से नवाजा गया है जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर हैं। उन्होंने उनकी वो मदरसे की तालीम ही थी जो उनके काम आई, और ये सोच ही है, जब आपकी सोच अच्छी होगी तो आपकी आगे की स्ट्रैटेजीज भी अच्छी होंगी। जो आसिम मुनीर साहब हैं, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, उन्होंने ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस जो नाम दिया, सीसा पिलाई हुई दीवार उन्होंने कहा इस चीज़ को, जबकि इंडिया की आप थिंकिंग देखें कि इंडिया क्या कह रहा है, इंडिया सिंदूर ऑपरेशन सिंदूर का नाम दे रहा है। तो वो आप खुद देख लें कि जब सिर्फ सोच ही से आगाज करें अगर इस जंग का, तो फिर जैसी सोच होगी वैसी स्ट्रेटेजी होगी और वैसी फिर हिकमत अमली के बाद फिर वैसी रिजल्ट्स भी मिलेंगे। चलें जी, और ये तो हो गई बड़ी एक खुशी की बात और डिस्कशन हो गया, लेकिन एक और बात है, बड़ी हैरान कुन सी बात है। बेल्जियम की एक नौजवान है, उनकी खबर है कि बेल्जियम का नौजवान साइकिल पर हज के लिए सऊदी अरब पहुंच गया। नौजवान 4,500 किलोमीटर साइकिल पर सफर करके सऊदीया पहुंचा है। हज की अदायगी के जज्बे ने पहाड़ जैसे फासले को मिटा दिया है। ये जो है वो उसका अज़्म था। या किस तरह से लोग इतना ऐसा अज़म करते हैं कि वो किस तरह से, कोई पैदल जा रहा है, कोई साइकिल पे जा रहा है और हज तक का, और वो कर भी लेते हैं। मतलब अल्लाह ताला उनकी इस नियत का समर भी देता है और किस तरह से उनको हिम्मत देता है कि वो इतना किलोमीटर सफ़र तय करते हैं। बेल्जियम से नौजवान तवील और हज़ारों किलोमीटर पर मुहित सफ़र तय करके साइकिल पर सऊदी अरब पहुंचा, और रमज़ान के बाबरकत महीने में जब लोग इबादत में मसरूफ़ थे तब बेल्जियम के 26 साला नौजवान अनस अल-रज़ाकी ने एक मुनफरिद और अजीम सफ़र का आगाज़ किया। बिल्कुल, साइकिल पर मक्का मुकर्रमा तक का जो सफ़र है वो 4500 किलोमीटर तवील सफ़र अदायगी जो है वो इसकी हज के लिए ये अदा किया गया है। और उन्होंने ऑस्ट्रिया, इटली, बोस्निया और दीगर ममालिक से होते हुए सऊदी अरब का सफ़र तय किया। अनस ने ये बताया है कि ये सफ़र रमज़ान मुबारक में रोज़े की हालत में शुरू किया और रोज़ाना तकरीबन 100 किलोमीटर साइकिल चलाई है। अनस ने यह भी कहा कि ये ख्वाब है, एक नेमत है। सफ़र के दौरान मैंने मसाजिद में रात बसर की है। ये सफ़र आसान नहीं था, लेकिन ईमान, जज्बे और सब्र के साथ ही हर मुश्किल को अबूर करता गया। बिल्कुल, जब अनस सऊदी अरब पहुंचे तो हलत अमार और बॉर्डर पर उनका फूलों और अरबी कहवे से इस्तकबाल किया गया। वो हज परमिट का
बैच पहनकर बॉर्डर सिक्योरिटी एहलकारों के साथ दस्तावेजात मुकम्मल करते नजर आए। बड़ी ज़बरदस्त एक खबर है ये। मतलब साइकिल पर जाना और 4500 किलोमीटर आपने सफर तय करना है, रोजे की हालत में, रमजानों में इन्होंने सफर का बस आगाज वही किया। बात है ना, सारा विल पावर का गेम है, सारा अज़म, हिम्मत और ईमान अच्छा, ये की फुटेज ताकत भी चल का। रही है, ये जो है वो अनस है और इस तरह ये अच्छा। बना रहे हैं। ऑब्वियसली वो जा रहे होंगे तो कहीं ना कहीं कुछ वीडियोस बनाई होंगी, कुछ मिस की होंगी, कुछ बहुत से ऐसे मोमेंट्स होंगे जो वो कैप्चर करना चाहते होंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ही कुडंट कैप्चर दैट। लेकिन कुछ है मोमेंट्स जो नज़र आ रहे हैं। ये देखिए, ये इस वक्त मिले हैं, ये जब इमिग्रेशन है सऊदी, और फिर इनको ये छोटा सा एक इन्होंने ड्रोन भी अपने साथ रखा था जिसकी अच्छा। वीडियो बनाई। बहरहाल आगे बढ़ लेते हैं, पढ़ते हैं और बात करते हैं। बरतानवी शहरी ने ऑस्ट्रेलिया में तेज तरीन दौड़ का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बरतानवी खबर रसा इदारे के मुताबिक हैटफोर्ड से ताल्लुक रखने वाले 31 साल एथलीट विलियम गोज ने ऑस्ट्रेलिया में 35 दिन तक दौड़कर एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। 35 दिन तक अगर दौड़ा है तो उसके वो मसल पेन नहीं हो गया होगा। हमारे यहाँ दौड़ता तो भगोड़ा कहते हैं ऐसे को। ऑस्ट्रेलिया में 35 दिन दौड़कर एक नया रिकॉर्ड कायम किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विलियम गॉज ने 15 अप्रैल को पर्थ के कॉर्सलो बैच से 3800 किलोमीटर की दौड़ शुरू की और ये दौड़ पीर की दोपहर ऑस्ट्रेलिया के मशहूर बैच पर ख़त्म हुई। विलियम गॉज हर रोज़ 2.5 मैराथन के मुताबिक के बराबर तकरीबन 100 किलोमीटर तक दौड़ लगाते हैं। ज़बरदस्त। और ये मैराथन में दौड़ लगाने का फासला 2018 में अपनी वालदा के कैंसर से मौत के बाद किया। उन्होंने बरतानिया, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में कैंसर के खैराती इदारों के लिए रकम जमा की। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इससे कबल ऑस्ट्रेलिया भर में दौड़ने का साबका आलमी रिकॉर्ड क्रिस्टन के पास था, जिन्होंने 2023 में ये कारनामा 39 दिनों में अंजाम दिया था। इसके अलावा ऑस्ट्रेलवी इलेक्ट्रिशियन के पास भी ये इसी रास्ते को 47 दिनों में दौड़कर जो है वो चैरिटी के लिए बड़ी रकम जमा की थी। बिल्कुल, बरतानवी शहरी ने ऑस्ट्रेलिया में तेज तरीन दौड़ का ये रिकॉर्ड तोड़ दिया। एथलीट विलियम गॉज ने ऑस्ट्रेलिया में 35 दिन तक दौड़कर एक नया रिकॉर्ड कायम किया है और 15 अप्रैल को पर्थ के कॉस्लर बैच से ये दौड़ उन्होंने शुरू की और ये दौड़ पीर 20 मई की दोपहर ऑस्ट्रेलिया के मशहूर बॉन्डी बीच पर ये खत्म हुई। जबरदस्त भाई। और ये इसी तरह टॉप स्टोरीज भी खत्म हुई और एक छोटे से ब्रेक की तरफ जा रहे हैं और ब्रेक से जब वापस आएंगे फिजिकल सेट पर होंगे और आज भी एक बड़े मुनफरिद किस्म के गेस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे। बिल्कुल, स्टे विद अस।